बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान मुक़द्दस ख़ान और आप देख रहे हैं DTH न्यूज़। नाज़रीन, छोटी ईद आने वाली है जिसको हम ईद उल फ़ितर कहते हैं और इस ईद पे सब लोग जो हैं वो खुशियाँ मनाते हैं, एक दूसरे से मिलते हैं, एक दूसरे के घर जाते हैं और फिर ईदी जो है वो तक़सीम की जाती है। मीठा जो है वो खाया जाता है और बड़ी खुशी का दिन होता है ये, क्योंकि आपने रमज़ान के पूरे रोज़े रखे होते हैं और उसके बाद अल्लाह ताला ने आपको एक तोहफ़ा दिया है इस ईद की सूरत में जिसको आप सेलिब्रेट करते हो। लेकिन ये हमारी जो ईद है ये हमारे लिए अगर हम इस ईद को देखें तो पूरे रमज़ान, अगर हम ग़ज़ा की बात करें तो पूरे रमज़ान ही वहाँ पर जो है मौतों का सिलसिला जारी रहा और पूरे रमज़ान जो है वो बच्चे बूढ़े शहीद होते रहे और हमें इस ईद पर उनको बिल्कुल नहीं भूलना, उनको याद रखना है कि किस तरीके से ग़ज़ा में जो है वो मौत की जो जंग जारी है, स्टिल जारी है और इतने बच्चे, इतने मतलब बड़े बूढ़े तमाम जो एज के लोग हैं उनको मारा गया है। लेकिन सबसे ज़्यादा अगर हम किसी बात को देखें तो वो बच्चे हैं। 17,000 से ज़ायद बच्चे जो हैं वो अभी तक जाँबाग हो चुके हैं। तो हमने इस ईद पर उनको बिल्कुल नहीं भूलना कि किस तरीके से जो है वो अपने प्यारों की लाशों को उठाएंगे और अभी तक उठा रहे हैं। और अगर हम देखें तो हमने डिफरेंट फुटेजेस में भी देखा है सोशल मीडिया पे कि जो कुछ लोग हैं वो अपने प्यारों की लाशों को उठाकर अल्लाह अकबर के नारे लगा रहे हैं और जहाँ पर हम ईद अपने घर पर बनाएंगे, अपने प्यारों के साथ मनाएंगे, वहीं पर वो अपने बच्चों की लाशों को दफनाएंगे और याद करेंगे कि इस जंग से किस तरीके से वो पहले जो है हंसी खुशी रहते थे, उन्होंने अपनी ईदें मनाई हैं। तो मुसलमान जो एक ग़ज़ा के मुसलमानों पर ये इस टाइम बहुत मुश्किल वक्त है, न जाने ये वक्त उनके ऊपर कब ख़त्म होगा। अगर हम मुस्लिम ममालिक की बात करें, मुस्लिम जो ममालिक हैं उनकी बात करें तो उनमें से किसी ने भी इस तरीके से उसके लिए आवाज़ नहीं उठाई। सऊदीया जो है वो बहुत अपने आप को इस चीज़ में कहता है कि हम बड़े कानूनी तरीके से, यानी जो इस्लाम के मुताबिक कवानीन हैं उनके मुताबिक लोगों को सज़ाएं देते हैं। तो फिर उनको ये चीज़ें नज़र नहीं आई कि उन्होंने इस बारे में भी आवाज़ उठानी चाहिए थी, इस बारे में भी उनको कुछ ना कुछ करना चाहिए था, क्योंकि बिल्कुल बग़ैर किसी वजह के, ठीक है, मतलब अगर हम देखें उनकी हिस्ट्री, अगर हम हिस्ट्री में जाएं तो काफ़ी ज़्यादा लंबी उनकी हिस्ट्री है, उस पर हम फिर बात करेंगे। लेकिन अभी जो हम जिस तरीके से हम देख रहे हैं, सब लोगों ने उनको कहा भी, खैर अमेरिका, स्पेशली अमेरिका ने, कि इस जंगबंदी को, मतलब जंगबंदी की जाए, उसको ख़त्म किया जाए, मगर स्टिल उन्होंने इस बात पे नहीं माना। अमेरिका का अपना भी बहुत सारे मफाद हैं, अगर हम इस हवाले से भी बात करें तो वो अगर क्योंकि अमेरिका जो है वो सुपर पावर है, तो जिस चीज़ के पीछे वो एक दफ़ा लग जाए तो वो कैसे नहीं पूरी होती। तो अगर वो सीरियसली इस चीज़ के ऊपर बात करते हैं, इस चीज़ के ऊपर कोई एक्शन लेते तो अभी तक ये चीज़ जो है वो ख़त्म हो जाती। और जिस बेदर्दी के साथ उनको मारा गया है, उन बच्चों को शहीद किया गया है, कम से कम वो इस तरह से तो ना करते। अब वो रमज़ान में भी जिस तरह से मैं बात की, अभी जिस तरीके से मैंने अभी पहले भी बात की कि रमज़ान में भी उनके साथ ये चीज़ें जारी रही हैं, लेकिन फिर भी वो जो है सब्र शुक्र के साथ अभी तक अल्लाह अकबर के नारे लगा लगा कर अपने जो प्यारे हैं उनको दफना रहे हैं और उनका यकीन अल्लाह पर अभी भी उसी तरीके से है जिस तरीके से वो पहले जो है अल्लाह ताला को मानते थे। अब अगर हम बात करें तो पाकिस्तान ने भी इस हवाले से, क्योंकि मुसलमान जहाँ जहाँ भी हैं उनको बड़ा रिलेट करते हो चीज़ों को। जब आप इस तरह की कोई चीज़ देख लेते हो ना, किसी की वफ़ात होते हुए या कोई इस तरह स्पेशली कोई बच्चा कहीं पर फोत हो गया हो, तो बड़ा आप इस चीज़ को रिलेट करते हो, अपने बच्चों को देखते हो कि यार सोचते हो कि अगर आपका जो बच्चा है वो भी घर से बाहर निकला है और थोड़ी देर के बाद आपको पता चले कि वो बच्चा जो है आपका अब इस दुनिया में नहीं रहा, तो आप एक तरीके से बड़ा सा आप दिल बर्दाश्ता हो जाते हो कि यार अभी तो मेरा जो बच्चा है वो बिल्कुल ठीक बाहर दिया गया था। तो आप ज़रा सोचें कि उन माओं पे क्या गुजरी होगी जो अपने बच्चों को खुद जो है वो उनकी लाशों को उठा रही हैं, उनको कफन पहना रही हैं और उसके बाद फिर दफना रही हैं, क्योंकि उनके हालात ऐसे हैं, ना उनको खाने को मिल रहा है, ना उनको कुछ मतलब जो बेसिक नीड्स होती हैं वो भी जो है उनसे छीन ली गई हैं। हमने बहुत सारी सोशल मीडिया पर जो वीडियोज़ हैं वो देखी हैं कि जब उनको खाना प्रोवाइड किया जा रहा है तो किस तरीके से वो खाने के लिए तरस रहे हैं, तड़प रहे हैं। वो खुद
जो एक बंदा है वो खुद अपने लिए भी खाना लेके जा रहा है, लेकिन उसके साथ साथ वो इस चीज़ को भी देख रहा है कि यार जो दूसरा है मेरे साथ या कोई जिसको वो नहीं भी जानता, वो भी अगर वहाँ पर भूखा है तो उसके लिए भी वो खाना दे रहा है। वो अपने ही जो अपने इर्द गिर्द के लोग हैं उनको किस तरीके से वो फैसिलिटेट करें, ताकि उनके ऊपर भी बहुत सारी ख़ुद जो है वो जुल्म हुआ है, लेकिन वो दूसरे को जो है बड़ा फैसिलिटेट कर रहे हैं। तो हमने देखना ये है कि आखिरकार हम एक मुसलमान जो हैं, मुसलमान होने की नाते हमने इस हवाले से क्या किया है, हम किधर स्टैंड कर रहे हैं। हम ज़्यादा से ज़्यादा इसके ऊपर अगर हम वहाँ जाके नहीं लड़ सकते तो हमें एटलीस्ट इस तरीके से आवाज़ तो उठानी चाहिए थी कि ये जो जंग है इसको ख़त्म किया जाए और उन लोगों को इस पर रहम आए कि किस तरीके से वो छोटे छोटे मासूम बच्चों को शहीद कर रहे हैं। राउंड अबाउट फिगर्स की बात कर लें तो 28,000 से ज़्यादा जो लोग हैं वो अभी तक वहाँ शहीद हो चुके हैं। और जिस तरीके से मैंने पहले बात की कि बच्चों की बात कर लें तो 17,000 से ज़ायद बच्चे जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। इसलिए हमें अपनी दुआओं में उनको बहुत याद रखना है। इस पूरे रमज़ान में अब तो खैर गुजर ही चुका है, ईद आने वाली है, तो हमने अपनी जो ईद की खुशियाँ हैं इनमें उन बच्चों को ज़रूर शामिल करना है, उनके लिए ज़रूर दुआए मग़फ़िरत करनी है जो शहीद हो चुके हैं, ताकि अल्लाह ताला जो है उनको जन्नतुल फ़िरदौस में आला मुकाम अता करे। क्योंकि मासूम बच्चे हैं, बगैर किसी वजह के उनको इस तरीके से और इतनी बेदर्दी के साथ उनको मारा गया है। अब अगर हम पाकिस्तान की बात कर लें तो पाकिस्तान के हालात भी इस रमज़ान मुबारक में कुछ बेहतर नहीं रहे। बड़े इस तरह के वाक़यात हमने देखे हैं जो बयान करना भी समटाइम्स बड़ा मुश्किल हो जाता है। किसी को आप अगर बता रहे भी हों और उन रिश्तों के हवाले से बात करते हैं जो बड़े मुक़द्दस रिश्ते होते हैं, बड़े पाक रिश्ते होते हैं और उनके ऊपर बड़ा आपको एतमाद होता है, ट्रस्ट होता है। और ये जो मैं बात करी हूँ, ये अगर आपके नज़र से वीडियो गुजरी हो टोबा टेक सिंह की, तो मैं उस हवाले से बात करी हूँ कि किस तरीके से वो बच्ची मारिया जो है उसको कत्ल किया गया। अपने भाई और अपने बाप ने, सगे भाई और सगे बाप ने उस बच्ची को कत्ल कर दिया। हम देखें बेशक जो अगर हम कहते हैं कि रमज़ान में शैतान कैद हो जाता है तो
دیا, ان کی عزتوں کو بھی ہم نے پامال کر دیا. اب ہمیں ہمیں یہ بھی احساس نہیں ہے کہ کون ہماری ماں ہے, کون ہماری بیٹی ہے, کون ہماری بہو ہے, اور ہمارا اس سے کیا رشتہ ہے, اور ہمیں اس کی لمٹس کتنی رکھنی ہیں, اور کس طریقے سے ہم نے اس پورے جو ہمارا رشتہ ہے اس کو نبھانا ہے. اسی طریقے سے اگر ہم آصف نامی بچے کی بات کر لیں جو گھر سے افطاری لینے کے لیے نکلا تھا اور پھر اچانک سے اس کے گلے پہ ڈور پھرنے سے وہ جہاں بھاگ ہو گیا, اس حوالے سے بھی بات کر لیں تو وہ بھی کافی ایک دردناک اور خوفناک قسم کا واقعہ تھا, کیونکہ ایک ماں نے اپنے بچے کو افطاری لینے کے لیے باہر بھیجا اور کچھ ہی دیر کے بعد, آلموسٹ آدھے ہی گھنٹے کے بعد آپ کے گھر میں یہ خبر پہنچی کہ آپ کا جو بیٹا ہے وہ اب اس دنیا میں نہیں رہا. تو آخر اس ماں کے اوپر کیا گزری, اور پھر اس واقعے کو برداشت نہ کرتے ہوئے, اس حادثے کو برداشت نہ کرتے ہوئے جو آصف کی والدہ محترمہ تھیں وہ بھی جو ہے وفات پا گئیں, کیونکہ جوان اولاد کی موت جو ہے وہ برداشت کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. اس قدر مشکل یہ چیز ہے کہ آپ کا ایک جوان اولاد آپ نے بچپن سے لے کے اس کو پالا بڑا کیا, اور اچانک سے صرف کسی کی غلطی کی وجہ سے آپ کا بچہ جو ہے وہ اس دنیا میں نہیں رہا. اور اس طریقے کے بہت سارے اور واقعات ہم نے رمضان المبارک میں دیکھے, اور پھر راشن تقسیم کرتے ہوئے لوگوں کو نیچے ایک دوسرے کو مارتے ہوئے دیکھا, پولیس والوں کو تشدد کرتے ہوئے دیکھا, نیچے خواتین کو ان کی عزتوں کو پامال کرتے ہوئے دیکھا. تو بہت سارے اس طرح کے واقعات ہیں جو ہم نے رمضان مبارک میں دیکھے ہیں, اور میں اللہ تعالیٰ سے بس ہمیشہ میں اپنی ویڈیوز میں ایک ہی بات کرتی ہوں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ سے اپنے اندر جو ایک انسان ہے اس کو, جو اپنا نفس ہے بیسکلی, اس کو کنٹرول کرنے کی توفیق عطا کرے, اور اپنے اندر کا جو انسان ہے اس کو بہتر سے بہترین بنانے کی کوشش کرے. کیونکہ مسلمان, اگر آپ اس بات کو دیکھیں تو آپ کے اوپر بڑی ایک ذمہ داری ہے, کیونکہ آپ جس نبی کی امت ہیں وہ بڑے اعلیٰ مقام پر فائز ہیں. اور اس طرح کے بعد جب آپ اس طرح کی چیزیں دیکھتے ہیں تو پھر آپ یہ سوچتے ہیں کہ آپ ایک مسلمان ہونے کے ناطے آپ کس طرف جا رہے ہیں. آپ کو اچھائی کی طرف جانا چاہیے تھا. آپ اپنی اچھائی سے باقیوں کو بھی اپنی طرف راغب کریں کہ وہ اسلام قبول کریں, وہ اسلام کو جو ہے وہ اپنائیں, اور اس طرح کے جو قوانین ہیں, قانون ہیں, ان کے مطابق چلیں. لیکن ہم خود جو ہیں نہ ہی اسلام کے مطابق چل رہے ہیں, نہ ہی ہم جو ہیں وہ اس طرح کے جو کام ہیں ان سے باز آ رہے ہیں جو کہ اخلاق سے گھرے ہوئے کام ہے. اب جب ہم راشن لینے کے لیے جا رہے ہیں تو ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ جو ہمارا دوسرا بھائی ہے وہ بھی تو بھوکا ہے, وہ بھی تو راشن لینے کے لیے آیا ہے, تو اس کو بھی ہم نے اسی طریقے سے فیسیلیٹیٹ کرنا ہے. یہ ہماری گورنمنٹ کی بھی بہت بڑی غلطی ہے کہ اس طریقے سے وہ ہجوم بنا کے جو ہے راشن جو ہے وہ تقسیم کرتے ہیں کہ ایک ٹرک لگا دیا, اس کے ساتھ جو بندے ہیں ان کو بلا لیا تو بس جو ہے وہ راشن جو ہے وہ تقسیم ہو گیا. اس طریقے سے ہمیں نہیں کرنا چاہیے. ہمیں پراپرلی ایک پوری اسکیم کو سیٹل کرنا چاہیے, ایک پورے انوائرمنٹ کو بنانا چاہیے جس سے کسی بھی بندے کو جو ہے وہ چوٹ نہ لگے, ہر بندہ جو محفوظ طریقے سے اپنے گھر راشن جو ہے وہ لے کے جا سکے. اگر آپ نے راشن پہنچانا ہی ہے لوگوں تک تو بڑا محفوظ طریقے سے پہنچائیں تاکہ اگلا بندہ جو ہے وہ اس چیز کو محسوس بھی نہ کرے, اور آپ کا جو کام ہے, کیونکہ آپ کا بیسکلی کام اس کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے, تو وہ بھی ہو جائے. جس طرح میں نے پہلے بھی بات کی کہ جو ہماری عید ہے اس پر آپ نے ان تمام لوگوں کو بالکل نہیں بھولنا. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, اور اس طرح کے جو مزید جن کی بات میں نے ابھی نہیں کی اور اس طرح کے جو واقعات ہیں ان کے اوپر بھی آپ نے ضرور نظر ڈالنا ہے. اور اس طریقے کے جو لوگ ہیں اور زیادہ سے زیادہ جو ہے آپ کوشش کریں کہ آپ اس طریقے کی جو کاؤنسلنگ کی جو ویڈیوز ہیں ان کو شیئر کریں, تاکہ جو اس طرح کے لوگ ہیں, سب سے بڑا فیکٹر اگر میں اس طرح کی واقعات جب سامنے آتے ہیں تو میرے نزدیک سب سے بڑا فیکٹر جو ہے وہ ہے جو آپ کی ایجوکیشن ہے. ایجوکیشن از ویری امپورٹنٹ, کیونکہ اگر آپ کی ایجوکیشن نہیں ہے تو پھر آپ اس حوالے سے آپ کا اچھا یا برا جو ہے وہ آپ کو بالکل بھی نہیں سمجھ آ سکتی. اگر آپ بیسک ایجوکیشن, اسی لیے ہم اکثر کہتے رہتے ہیں کہ بیسک ایجوکیشن, ایٹ لیسٹ بیسک ایجوکیشن آپ کے پاس ہونی چاہیے. آپ کو اس چیز کا پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے لیے اچھا کیا ہے اور آپ کے لیے برا کیا ہے, آپ کے اسلام نے آپ کے لیے کیا رکھا ہے اور کیا نہیں رکھا, آپ کا اسلام آپ کو کس جو اچھائی ہے وہ کیا ہے آپ کی, اور آپ کی برائی کیا ہے. آپ کے لیے خود ایک انسان ہونے کے ناطے آپ نے خود دیکھنا ہے کہ آپ کے لیے کیا اچھا ہے اور کیا برا, تاکہ جو آپ کے باقی رشتے ہیں کم از کم ان کو محفوظ رکھا جائے, ان کو محفوظ کیا جائے. کیونکہ جو اس طرح کے رشتے ہوتے ہیں باپ بھائی کا, یہ رشتہ بڑا کلوزلی رشتہ ہوتا ہے. یہ تو بھائی
بھی آپ کو آپ بڑا ٹرسٹ کرتے ہو اور محفوظ رکھتے ہو اپنے آپ کو کہ یار اگر ان کے ساتھ ہو تو آپ بالکل محفوظ ہو, آپ کو کوئی بھی بندہ جو ہے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. تو بیسک ایجوکیشن از ویری امپورٹنٹ. میں پھر اپیل کروں گی کہ اپنے ہر بچے کو ہر ایج کے جو بچے ہیں ان کو بیسک ایجوکیشن آپ دیں. اس حوالے سے مائیں جو ہیں وہ بیسک ایجوکیشنز دیں کہ آپ کے لیے کیا اچھا ہے, اور سب سے بڑی بات یہ کہ آپ ان کے ساتھ اس طریقے کا ماحول کریٹ کریں کہ وہ جو بھی بات ہے وہ آ کے آپ لوگوں کو بتائیں. وہ چاہے باہر کوئی واقعہ پیش آیا ہے, گھر کے اندر کوئی واقعہ پیش آیا ہے, وہ اتنا آپ کے ساتھ ان کی اٹیچمنٹ ہونی چاہیے کہ وہ آپ کے ساتھ سارے واقعات بتائیں, تاکہ جو اس طرح کے معاملات ہیں ان کو کم کیا جائے. اپنی نسل کو ایجوکیٹ کریں تاکہ اس طرح کے جو واقعات ہیں ان پہ قابو پا سکیں. اور اسکول اور کالجز میں بھی اس طرح کی آپ ایجوکیشن فراہم کریں بے جھجک ہو کے, کیونکہ اب جو ہے جھجکنا نہیں ہے, کیونکہ اگر ہم اسی طریقے سے جھجکتے رہے تو ہمیں اس طرح کے واقعات جو ہیں مزید نظر آئیں گے. تو بغیر کسی ایک پردے کے آپ نے ان لوگوں کو یہ باتیں سمجھانی ہے. ایجوکیشن جو سسٹم ہے ان سے بھی میری اپیل ہے, ماؤں سے بھی اپیل ہے کہ آپ نے اس طریقے سے جو ہے سمجھانا ہے تاکہ جو آپ کے بچے ہیں ان کو سمجھ آ سکے کہ اچھا کیا ہے, برا کیا ہے, اپنے نفس کو کیسے کنٹرول کرنا ہے اور ایک اچھا شہری اور ایک بہترین مسلمان کیسے بننا ہے. ناظرین, ہمیشہ سے اپنے اچھے اخلاق کی دعا کیجیے گا, اچھے انسان بننے کی کوشش کیجیے گا اور اسی کی دعا بھی کیجیے گا. جو رمضان رہ گیا ہے اور جو آنے والی عید ہے, اپنی عید کو بے شک منائیں, خوشیوں سے منائیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ آپ کو تحفہ دیا ہے کہ آپ نے رمضان کے روزے رکھے ہیں, اور اس کی ایک ریوارڈ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے اس پہ آپ نے غزہ کے مسلمانوں کو نہیں بھولنا, ان کے لیے دعائیں کرنی ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ جلد از جلد ان کی پریشانیوں کو ختم کرے اور ان کے اوپر بھی ایک اچھا وقت لے کر آئے. اب ہوگی آپ کی بات صرف DTH نیوز پر.